अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे हम जन्नत के दर्जात के बारे में, जन्नतुल फिरदौस के बारे में, जन्नत की वसरत के बारे में, जन्नत के दरख्तों और बागात के बारे में। तो इंशाअल्लाह हम शुरू करते हैं कुरान मजीद की इन आयत से। सूरत क़ाफ में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सूरत क़ाफ में अल्लाह ताला ने जन्नत के बारे में फरमाई, और जन्नत मुत्तकीन के करीब कर दी जाएगी जो कुछ दूर न होगी। यह है जिसका तुमसे वादा किया जाता था, हर उस शख्स के लिए जो बहुत रुजू करने वाला, खूब हिफाजत करने वाला हो, जो रहमान से बिन देखे डर जाए और रुजू करने वाला दिल लेकर आया। इसमें सलामती के साथ दाखिल हो जाओ, यही हमेशा रहने का दिन है। उनके लिए जो कुछ वो चाहेंगे उसमें होगा, और हमारे पास मजीद भी है। तो हम पढ़ रहे थे जन्नत के दर्जात के बारे में और अदना दर्जे के जन्नती के बारे में। सही तरगीब व तरहीब में आता है कि पुल सिरात से बचकर निकलने वाला आखिरी शख्स बचने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा करेगा। वो कहेगा कि अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे वो अता किया जो किसी को अता नहीं किया। उसने मुझे जहन्नम से निजात दी जबकि मैंने उसे देख लिया। फिर उसे जन्नत के दरवाजे के पास वाक़े नहर की तरफ ले जाया जाएगा। सो वो गुस्ल करेगा, बस उसकी तरफ अहले जन्नत की खुशबू और उनके रंग लौट आएंगे। तो जो कुछ जन्नत में है वो उसको दरवाजे की दर से देखेगा, यानी सुराख से देखेगा, और कहेगा, ऐ मेरे रब, मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। तो अल्लाह ताला उससे फरमाएगा, क्या तू जन्नत का सवाल कर रहा है जबकि मैंने तुझे जहन्नम से निजात दे दी? बस वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मेरे और उसके दरमियान ऐसा पर्दा बना दे ताकि मैं उसकी आहट न सुन सकूं। फिर वो जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। उसको अपने सामने ऊपर एक मंजिल दिखाई देगी, गोया कि अब वो जिसमें पहुंच चुका है वो एक ख्वाब है। सो वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मुझे ये मंजिल अता कर दे। तो अल्लाह तबारक व तआला उससे फरमाएगा, शायद कि अगर मैं तुझे वो दे दूं तो तू इसके अलावा भी मांगे। बस वो कहेगा, नहीं, मुझे तेरी इज्जत की कसम, मैं तुझसे इसके अलावा कुछ और नहीं मांगूंगा, और इससे अच्छी और कौन सी मंजिल होगी। फिर वो उसे दे दी जाएगी तो वो उसमें उतर जाएगा। फिर उसको अपने सामने एक और मंजिल दिखाई देगी, गोया कि अब वो जिसमें पहुंच चुका है वो एक ख्वाब है। वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मुझे ये मंजिल दे दे। तो अल्लाह तबारक व तआला उससे फरमाएगा, शायद कि अगर मैं तुझे वो दे दूं तो तू इसके अलावा भी मांगेगा। बस वो कहेगा, नहीं है मेरे रब, मुझे तेरी इज्जत की कसम, इससे अच्छी और कौन सी मंजिल होगी। चुनाचे वो उसे दे दी जाएगी। सो वो उसमें उतर जाएगा और फिर खामोश हो जाएगा। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला, जिसका जिक्र बुलंद है, फरमाएगा, तुझे क्या हुआ, तू मांग नहीं रहा? तो वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मैं तुझसे मांग चुका, यहाँ तक कि मैं तुझसे शर्माने लगा, और मैंने कसम खाकर कहा था कि अब और नहीं मांगूंगा, यहाँ तक कि अब मुझे मांगते हुए तुझसे शर्म आती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएगा, क्या तू खुश नहीं कि मैं तुझे दुनिया की पैदाइश से लेकर, यानी जब से दुनिया बनी, उसके फना करने के दिन तक की मानिंद और 10 गुना ज्यादा दे दूं। यानी जितनी चीजें अव्वल से आखिर तक दुनिया में बनाई गई वो भी, और उससे 10 गुना और ज्यादा। तो वो कहेगा कि अल्लाह, क्या तू मुझसे मजाक करता है? हालांकि तू तो रब्बुल इज्जत है। बस रब तबारक व तआला उसकी इस बात पर हंसेगा। रावी कहते हैं कि मैंने अब्दुल्ला बिन मसूद को देखा कि जब वो इस हदीस के इस मकाम पर पहुंचे तो हंस पड़े। तो एक शख्स ने उनसे कहा, ए अबू अब्दुर्रहमान, मैंने आपको देखा है कि आप ये हदीस कई बार सुनाते हैं, और जब इस मकाम पर पहुंचते हैं तो आप हंस देते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हदीस कई बार सुनाते हुए सुना। वो जब भी इस हदीस के इस मुकाम पर आते तो हंस पड़ते, यहाँ तक कि आपके दंदान मुबारक नजर आते। कहते, बस रब जिसका जिक्र बुलंद है फरमाएगा, नहीं, मैं मजाक नहीं कर रहा, लेकिन मैं इस पर कादिर हूँ, तू मांग। वो कहेगा, मुझे लोगों से मिला दीजिए। यानी वहाँ भी जाहिर के खुशियाँ जो है वो लोगों के साथ ही होती है। इंसान के अंदर जो सोशलाइजिंग का एक एलिमेंट है, जन्नत कितनी भी खूबसूरत हो, कितनी भी बड़ी बड़ी नेमतें हो, लेकिन अकेलापन तो फिर अकेलापन है। तो अल्लाह ताला फरमाएगा, जा तू लोगों से जा मिल। चुनांचे वो चलेगा, जन्नत में दौड़ लगाएगा, यहाँ तक कि जब वो लोगों के करीब होगा उसके लिए मोतियों का एक महल बुलंद कर दिया जाएगा, तो वो सजदे में गिर पड़ेगा। फिर उसको कहा जाएगा, तू अपना सर उठा, तुझे क्या हुआ? वो कहेगा, मैंने अपने रब को देखा है। क्योंकि उसने रब को देखा नहीं तो वो समझेगा कि शायद यही रब है, या मेरे लिए मेरे रब ने तजल्ली और ज़हूर फरमाया है। बस कहा जाएगा, ये तो तेरी मंजिलों में से एक मंजिल है,
فرمایا پھر وہ ایک شخص سے ملے گا اور اس کے لیے سجدہ کرنے لگے گا، یعنی ایکسائٹمنٹ میں اور حیرانی میں. تو اس کو کہا جائے گا رک جا. تو وہ کہے گا میرا خیال ہے کہ تو فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ہے. تو وہ کہے گا میں تیرے خزانچیوں میں سے ایک خزانچی ہوں اور تیرے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. میرے ماتحت 1000 محافظ اور خادم ہیں جن پر میں نگران ہوں، یعنی میں ان سب کا ذمہ دار ہوں. یعنی ظاہر ہے وہ اس کے خزانوں اور ان سب چیزوں کے جو مینجمنٹ کا عملہ ہے وہ سارا ہوگا. فرمایا پھر وہ اس کے آگے آگے چلے گا یہاں تک کہ اس کے لیے محل کھول دیا جائے گا. وہ محل خولدار موتیوں کا ہوگا. اس کی چھتیں، اس کے دروازے، اس کے تالے، اس کی چابیاں خولدار موتی سے بنی ہوں گی. پھر ایک سبز موتی اس کا استقبال کرے گا جس کے اندرونی حصے میں سرخی ہوگی، یعنی باہر سے سبز اور اندر سے سرخ ہوگا. اس میں 70 دروازے ہوں گے. ہر دروازہ اندر سے ایک سبز موتی کی طرف پہنچا دے گا، یعنی جس دروازے سے بھی جائے گا وہاں سے ایک اور موتی آ جائے گا، اور ہر موتی کا اندر کا حصہ ایک اور موتی تک پہنچا دے گا جس کا رنگ اس کے رنگ کے علاوہ ہوگا، یعنی ہر جگہ الگ رنگ کی ہوگی. ہر موتی پہ پلنگ ہوں گے، بیویاں ہوں گی، خادمائیں ہوں گی. ان میں سب سے کم درجے والی عورت موٹی موٹی انتہائی خوبصورت آنکھوں والی ہوگی. اس پر 70 جوڑے ہوں گے. اس کی پنڈلی کا گودا اس کے جوڑوں سے باہر نظر آ رہا ہوگا، یعنی اتنی کرسٹل کلیئر اس کی سکن وغیرہ ہوگی. عورت کا جگر مرد کے لیے آئینہ ہوگا، یعنی شیشے کی طرح ہوگا، اور مرد کا جگر عورت کے لیے آئینہ ہوگا. جب بھی جنتی اس حور عین سے نظر ہٹا کر واپس دوبارہ دیکھے گا تو وہ اس کی نظر میں 70 گنا زیادہ حسین ہو چکی ہوگی. پھر اس سے کہا جائے گا دیکھو، تو وہ جھانکے گا. بس اس کو کہا جائے گا تیری بادشاہت کی مسافت 100 سال کے برابر ہے اور تیری نگاہ پوری جنت کو دیکھ لے گی. اس پر عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے کعب، تم نہیں سن رہے کہ ابن ام اب جو ہیں، یعنی ابن مسعود جو حدیث بیان کر رہے ہیں وہ ادنا مرتبے کے جنتی کے بارے میں ہیں، تو اعلیٰ جنتی کا کیا حال ہوگا. انہوں نے کہا امیر المومنین جسے کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، کسی کان نے نہیں سنا، بے شک اللہ بلند ذکر والے نے ایک ایسا گھر تیار کیا ہے جس میں اس نے جو چاہا رکھا، بیویاں ہیں، پھل اور میوے اور مشروبات ہیں. پھر اس پر مہر لگا دی. پھر اسے اس کی مخلوق میں سے کسی نے نہیں دیکھا، نہ جبریل نے نہ ان کے علاوہ کسی اور فرشتے نے. پھر کعب نے یہ آیت تلاوت فرمائی فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَّا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. کوئی نفس نہیں جانتا کہ اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور راحت کے لیے کیا چھپایا گیا ہے، یہ ان کی وہ جزا ہے جو انہوں نے کام کیے. یعنی جنہوں نے عمل کیا اور جو بڑے درجے کے جنتی ہیں ان کی جنتیں تو کسی نے دیکھی تک نہیں، کسی فرشتے تک نے، حتیٰ کہ جبریل علیہ السلام نے بھی نہیں دیکھی. اور اس کے علاوہ اس نے 2 جنتیں بنائی ہیں جنہیں اس نے جتنا چاہا مزین کر دیا ہے، اور اس نے ان دونوں کو اپنی مخلوق میں سے جسے چاہا دکھا دیا. پھر فرمایا کہ جس کا اعمال نامہ علیین میں ہوگا وہ اس گھر میں اترے گا جسے کسی نے کبھی نہیں دیکھا. اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے. حدیث سننا اور آگے شیئر کرنا ایصال ثواب ہے.